बलम बिन बाउरा एक ऐसा अल्लाह का वली जिसको कुरान ने कुत्ता कहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन गिरामी, तसव्वुर करें एक पहाड़ की चोटी जहां हवा सरसराहट कर रही है और बादल धीरे धीरे गरज रहे हैं। एक आलम व आबद अपनी रूहानियत की रोशनी में खड़ा है। उसकी दुआएं फलक की बुलंदियों तक पहुंचती हैं और उसके शागिर्द उसके गिर्द बैठे हैं। सबके चेहरे पर एहतराम और खौफ का आमेज़ा नजर आ रहा है। लेकिन फिर एक ऐसा लम्हा आता है जब ये नेक वली, जिसकी इबादत और इल्म सब जानते हैं, एक ऐसा अमल करता है जो उसे कुत्ता बना देता है और उसकी बीवी को भी कुतिया का मुकाम हासिल होता है। आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्या हुआ। यही राज आज की वीडियो में हम आपके सामने रखेंगे। लेकिन रुकें, ये वीडियो सिर्फ तारीखी वाकया नहीं, ये आपको लेकर जाएगी ऐसे मनाजर की तरफ जहां आप देखेंगे इस्लाम में जना और बदकारी के सनसनीखेज नताइज, हजरत काबुल अहबार रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की इबरत आमोज हकायत, मदरसे के एक हकीकी तालिब इल्म की दास्तान जिसने गलती की और उस्ताद ने उसे कैसे पकड़ा। यानी नाजरीन, आज की वीडियो न सिर्फ बलम बिन बाउरा के राज से पर्दा उठाएगी, बल्कि आप इबरत, सबक और सनसनीखेज हकाइक भी देखेंगे। नाजरीन, बलम बिन बाउरा अपने दौर का बहुत बड़ा आलम और आबदो जाहिद था और उसको इसमें आजम का भी इल्म था। ये अपनी जगह बैठा हुआ अपनी रूहानियत से अर्श आजम को देख लिया करता था और बहुत ही मुस्तजाबुद दावात था। उसकी दुआएं बहुत ज्यादा कबूल हुआ करती थीं। उसके शागिर्दों की तादाद बहुत ज्यादा थी। मशहूर ये है कि उसकी दरसगाह में 12,000 तालिब इल्म थे। रवायत में आता है कि जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कौम जब्बारीन से जहाद करने के लिए बनी इसराइल के लश्करों को लेकर रवाना हुए तो बलम बिन बाउरा की कौम उसके पास घबराई हुई आई और कहा, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम निहायत ही बड़ा और ताकतवर लश्कर लेकर हमला आवर होने वाले हैं और वो ये चाहते हैं कि हम लोगों को हमारी जमीनों से निकालकर ये जमीन अपनी कौम बनी इसराइल को दे दें। आप हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए बद्दुआ कर दें कि वो शिकस्त खाकर वापस चले जाएं। आप चूंकि मुस्तजाबुद दावात हैं, इसलिए आपकी दुआ जरूर मकबूल हो जाएगी। ये सुनकर बलम बिन बाउरा कांप उठा और कहने लगा, तुम्हारा बुरा हो, खुदा की पनाह। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के पाक रसूल हैं और उनके लश्करों में मोमिनों और फरिश्तों की जमात है। उन पर भला कैसे और किस तरह मैं बद्दुआ कर सकता हूँ। लेकिन उसकी कौम ने रो रो कर और गिड़गिड़ा कर इस तरह इसरार किया कि उसने ये कह दिया कि इस्तिखारा कर लेने के बाद अगर इजाजत मिल गई तो बद्दुआ कर दूंगा। मगर इस्तिखारे के बाद जब उसको बद्दुआ की इजाजत नहीं मिली तो उसने साफ साफ जवाब दे दिया कि अगर मैं बद्दुआ करूंगा तो मेरी दुनिया और आखिरत दोनों बर्बाद हो जाएंगी। इसके बाद उसकी कौम ने बहुत से गिरा कदर हदाया और तहाइफ बलम की खिदमत में पेश करके बेपनाह इसरार किया। यहाँ तक कि बलम बिन बाउरा पर हिर्स और लालच का भूत सवार हो गया और वो माल के जाल में फंस गया। इतना माल अब मैं जरूर बद्दुआ करूंगा और अपनी गधी पर सवार होकर बद्दुआ के लिए चल पड़ा। रास्ते में बार बार उसकी गधी ठहर जाती और मुंह मोड़कर भागना चाहती थी, मगर ये उसको मार मार कर आगे बढ़ाता रहा। यहाँ तक कि गधी को अल्लाह ताला ने गोयाई की ताकत अता फरमाई और उसने कहा कि अफसोस ए बलम बाउरा, तू कहाँ और किधर जा रहा है। देख, मेरे आगे फरिश्ते हैं जो मेरा रास्ता रोकते और मेरा मुंह मोड़कर मुझे पीछे धकेल रहे हैं। ए बलम, तेरा बुरा हो, क्या तू अल्लाह के नबी और मोमिनीन की जमात पर बद्दुआ करेगा। गधी की तकरीर सुनकर भी बलम बिन बाउरा वापस नहीं हुआ। यहाँ तक कि हसबान नामी पहाड़ पर चढ़ गया और बुलंदी से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के लश्करों को बगौर देखा और मालो दौलत के लालच में उसने बद्दुआ शुरू कर दी। लेकिन खुदा की शान कि वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए बद्दुआ करता था, मगर उसकी जुबान पर उसकी कौम के लिए बद्दुआ जारी हो जाती थी। ये देख कर कई मर्तबा उसकी कौम ने टोका, ये कैसी बद्दुआ है ये भला। ए बलम, तुम तो अपनी कौम के लिए बद्दुआ कर रहे हो। तो उसने कहा, ए मेरी कौम, मैं क्या करूं। मैं बोलता कुछ और हूँ,
اور میری زبان سے کچھ اور ہی نکلتا ہے۔ پھر اچانک اس پر یہ غضب الہی نازل ہوا کہ ناگہاں اس کی زبان لٹک کر اس کے سینے پر آ گئی۔ اس وقت بلم بن باورا نے اپنی قوم سے رو کر کہا، افسوس، میری دنیا و آخرت دونوں برباد و غارت ہو گئی، میرا ایمان جاتا رہا، اور میں قہر قہار و غضب جبار میں گرفتار ہوا۔ اب میری کوئی دعا قبول نہیں ہو سکتی مگر میں تم لوگوں کو مکر کی ایک چال بتاتا ہوں۔ تم لوگ ایسا کرو تو شاید حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لشکروں کو شکست ہو جائے۔ تم لوگ ہزاروں خوبصورت لڑکیوں کو بہترین پوشاک اور زیورات پہنا کر بنی اسرائیل کے لشکروں میں بھیج دو۔ اگر ان کا ایک آدمی بھی زنا کرے گا تو پورے لشکر کو شکست ہو جائے گی۔ چنانچہ بلم بن باورا کی قوم نے اس کے بتائے ہوئے مکر کا جال بچھایا اور بہت سی خوبصورت دوشیزاؤں کو بناؤ سنگھار کر کے بنی اسرائیل کے لشکروں میں بھیج دیا، یہاں تک کہ بنی اسرائیل کا ایک رئیس ایک لڑکی کے حسن و جمال پر فریفتہ ہو گیا اور اس کو اپنی گود میں اٹھا کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے گیا اور فتویٰ پوچھا، اے اللہ کے نبی، یہ عورت میرے لیے حلال ہے یا نہیں؟ آپ نے فرمایا، خبردار، یہ تیرے لیے حرام ہے، فوراً اس کو اپنے سے الگ کر دے اور اللہ کے عذاب سے ڈر۔ مگر اس رئیس پر شہوت کا ایسا زبردست بھوت سوار ہو گیا تھا کہ وہ اپنے نبی علیہ السلام کے فرمان کو ٹھکرا کر اس عورت کو اپنے خیمہ میں لے گیا اور زناکاری میں مشغول ہو گیا۔ اس گناہ کی نحوست کا یہ اثر ہوا کہ بنی اسرائیل کے لشکر میں اچانک طاعون کی وبا پھیل گئی اور گھنٹے بھر میں 70,000 آدمی مر گئے اور سارا لشکر تتر بتر ہو کر ناکام و نامراد واپس چلا آیا، جس کا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قلب مبارک پر بہت ہی صدمہ گزرا۔ ناظرین، بلم بن باورا پہاڑ سے اتر کر مردود بارگاہ الہی ہو گیا۔ آخری دم تک اس کی زبان اس کے سینے پر لٹکتی رہی اور وہ بے ایمان ہو کر مر گیا۔ اس واقعہ کو قرآن کریم نے ان الفاظ میں بیان فرمایا ہے، اور اے محبوب، انہیں اس کا احوال سناؤ جسے ہم نے اپنی آیتیں دی تو وہ ان سے صاف نکل گیا، تو شیطان اس کے پیچھے لگا تو گمراہوں میں ہو گیا، اور ہم چاہتے تو آیتوں کے سبب اسے اٹھا لیتے مگر وہ تو زمین پکڑ گیا اور اپنی خواہش کا تابع ہوا، تو اس کا حال کتے کی طرح ہے۔ تو اس پر حملہ کرے تو زبان نکالے، چھوڑ دے تو زبان نکالے۔ یہ حال ہے ان کا جنہوں نے ہماری آیتیں جھٹلائیں، تو تم نصیحت سناؤ کہ کہیں وہ دھیان کریں۔ ناظرین گرامی، اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ بلم بن باورا کیوں ذلیل ہوا؟ روایت ہے کہ بعض انبیاء کرام نے خدا تعالیٰ سے دریافت کیا کہ تو نے بلم بن باورا کو اتنی نعمتیں عطا فرما کر پھر اس کو کیوں اس قدر ذلت میں گرا دیا؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس نے میری نعمتوں کا شکر ادا نہیں کیا۔ اگر وہ شکر گزار ہوتا تو میں اس کی کرامتوں کو سلب کر کے اس کو دونوں جہانوں میں اس طرح ذلیل و خوار اور غائب و خاسر نہ کرتا۔ ناظرین، بلم بن باورا کی اس سرگزشت سے چند اسباق ہدایت ملتے ہیں۔ اس سے ان عالموں اور لیڈروں کو سبق حاصل کرنا چاہیے جو مالداروں یا حکومتوں سے رقمیں لے کر خلاف شریعت باتیں کرتے ہیں اور جان بوجھ کر اپنے دین و ایمان کا سودا کرتے ہیں۔ دیکھ لو بلم بن باورا کیا تھا اور کیا ہو گیا۔ یہ کیوں ہوا؟ اس لیے اور صرف اس لیے کہ وہ مال و دولت کے لالچ میں گرفتار ہو گیا تھا اور دانستہ اللہ کے نبی پر بد دعا کرنے کے لیے تیار ہو گیا، تو اس کا اس پر یہ وبال پڑا کہ دنیا اور آخرت میں ملعون ہو کر اس طرح مردود ہو گیا کہ عمر بھر کتے کی طرح لٹکتی ہوئی زبان لیے پھرتا رہا اور آخرت میں جہنم کی بھڑکتی اور شعلہ بار آگ کا ایندھن بن گیا۔ لہٰذا ہر مسلمان، خصوصاً علماء و مشائخ کو مال و دولت کے حرص اور لالچ کے جال سے ہمیشہ پرہیز کرنا چاہیے اور ہرگز کبھی بھی مال کی طمع میں دین کے اندر مداہنت نہیں کرنی چاہیے، ورنہ خوب سمجھ لو کہ قہر الہی کی تلوار لٹک رہی ہے۔ اس سانحہ سے عام مسلمان بھی یہ سبق سیکھیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا لشکر، جس میں ملائکہ اور مومنین تھے، ظاہر ہے کہ اس لشکر کے ناکام ہونے کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا، کیونکہ یہ ایسا روحانی اور ملکوتی لشکر تھا کہ ان کے گھوڑوں کی ٹاپ سے پہاڑ لرزہ بر اندام ہو جاتے، مگر صرف ایک بد نصیب کے گناہ کے سبب ایسی نحوست پھیل گئی کہ ملائکہ لشکر سے الگ ہو گئے اور طاعون کے عذاب نے پورے لشکر میں ایسی ابتری پھیلا دی کہ پورا لشکر بکھر گیا اور یہ فوج ناکام و نامراد ہو کر پسپا ہو گئی۔ اس لیے مسلمانوں کو لازم ہے کہ اگر وہ کفار کے مقابلے میں مظفر و منصور اور فتح یاب ہونا چاہتے ہیں
तो हर वक्त गुनाहों और बदकारियों की नहुसतों से बचते रहें, वरना फरिश्तों की मदद खत्म हो जाएगी और मुसलमानों का रौब कुफ्फार के दिलों से निकल जाएगा और मुसलमानों को न सिर्फ नाकामी का मुंह देखना पड़ेगा बल्कि उनकी अस्करी ताकत भी फना हो जाएगी और पूरी कौम सफाई हस्ती से हरफे गलत की तरह मिट जाएगी। नाजरीन, यहाँ ये बात भी वाज़े रहे कि ज़िना को इस्लाम में बहुत बड़ा गुनाह शुमार किया गया है और इस्लाम ने ऐसा करने वालों की सजा दुनिया में ही रखी है। ज़िना और बदकारी आज भी हर तरफ आम है, लिहाजा ज़िना और बदकारी से मुतालिक यहाँ एक सहाबी हजरत काबुल अहबार रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की बयान करदा एक हक़ाइक़ भी आप सब के साथ शेयर कर रहे हैं। एक औरत ने जब अल्लाह के वली के साथ ज़िना करना चाहा तो ऐसा क्या हुआ कि लोगों ने उस नेक वली को मौत के घाट उतार दिया। रिवायत में आता है कि बनी इसराइल में एक बहुत ही नेक आबिद थे जो सिद्दीक यानी अव्वल दर्जे के वली के मनसब पर फाइज थे। शान ये थी कि खानका पर बादशाह हाजिर होकर हाजत दरियाफ्त करता, मगर आप रहमतुल्लाह मना फरमा देते। अल्लाह की तरफ से आप रहमतुल्लाह ताला अलैह के इबादत खाने पर अंगूर की बेल लगी हुई थी जो हर रोज एक अनोखा अंगूर उगाती थी कि जब आप उसकी तरफ अपना मुबारक हाथ आगे बढ़ाते तो उसमें से पानी उबल पड़ता जिसे आप नोश फरमा लेते। एक दिन मगरिब के वक्त एक जवान लड़की ने दरवाजे पर दस्तक देकर कहा, अंधेरा हो गया है, मेरा घर काफी दूर है, मुझे रात गुजारने के लिए इजाजत दे दीजिए। आप रहमतुल्लाह ने तरस खाकर उसे अपनी खानकाह में पनाह दे दी। रात जब गहरी हुई तो वो एकदम गले पड़ गई कि मेरे साथ मुंह काला करो, यहाँ तक कि माज़अल्लाह उसने अपने कपड़े भी उतार दिए। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फौरन आंखें बंद कर ली और उसको कपड़े पहनने का हुक्म दिया, मगर वो ना मानी बल्कि बराबर मुतालबा करती रही। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने मुस्तरिब होकर अपनी नफ्स से पूछा, ए नफ्स, तू क्या चाहता है? उसने कहा, खुदा की कसम, मैं तो इस नादर मौका से फायदा उठाना चाहता हूँ। फरमाया, तेरा नास हो, क्या तू मेरी उम्र भर की इबादत जाया करने का उम्मीदवार है? क्या तू तालिबे अज़ाबे नार है? क्या तू दोज़ख के गंधक के लिबास का ख्वास्तगार है? क्या तू जहन्नम के सांपों और बिच्छुओं का तलबगार है? याद रख, जानी को मुंह के बल घसीट कर जहन्नम के गहरे गार में झोंक दिया जाएगा। मगर उस बदनीयत लड़की के साथ साथ नफ्स ने भी अपनी तहरीक बराबर जारी रखी। आप रहमतुल्लाह ने अपनी नफ्स से फरमाया, चल पहले तजुर्बा कर ले कि आया तू दुनिया की मामूली आग भी बर्दाश्त कर सकता है या नहीं। यह कहकर आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने जलते हुए चिराग पर हाथ रख दिया, मगर वो ना जला। आप रहमतुल्लाह ने जलाल में आकर पुकारा, ए आग, तुझे क्या हुआ, तू क्यों नहीं जलाती? इस पर आग ने पहले अंगूठा जलाया, फिर उंगलियों को पिघलाया, हत्ता के हाथ का सारा पंजा खा गई। ये दर्दनाक मंजर देखकर उस लड़की पर एकदम खौफ तारी हो गया। उसके मुंह से एक जोरदार चीख बुलंद होकर फिजा की पिन्हाइयों में गुम हो गई। वो धड़ाम से गिरी और उसकी रूह कफ से उजरी से परवास कर गई। आप रहमतुल्लाह ने फौरन उसकी बरहना लाश पर चादर उड़ा दी। सुबह दम इबलीस ने चिल्लाकर ऐलान किया, इस आबद ने फलां बिनते फलां के साथ रात को ज्यादती करके उसको कत्ल कर दिया है। यह खबर वहशत सुनकर बादशाह आग भगोला हुआ और सिपाहियों के साथ आबद रहमतुल्लाह अलैह की खानकाह पर आ पहुंचा। जब वहां लड़की की बरहना लाश बरामद हो गई तो आबद रहमतुल्लाह अलैह के गले में जंजीर डालकर घसीटकर बाहर निकाला गया और फिर सिपाहियों ने खानकाह की ईंट से ईंट बजा दी। वो आबिद रहमतुल्लाह अलैह सब्र का दामन थामे रहे, यहाँ तक कि उन्होंने अपना जला हुआ हाथ भी कपड़े में छुपाए रखा और किसी पर जाहिर ना होने दिया। उस वक्त दस्तूर ये था कि जानी को आरे से चीर कर 2 टुकड़े कर दिए जाते थे। लिहाजा बादशाह के हुक्म से आबद रहमतुल्लाह अलैह के सर पर आरा रखकर उनके बदन के 2 पर काले कर दिए गए। आबद की वफात हो जाने के बाद अल्लाह ने उस औरत को जिंदा किया और उसने अज इब्तदा ता इंतहा सारी रोदात सुनाई। जब आप रहमतुल्लाह के हाथ से कपड़ा हटाया गया तो लड़की के बयान के मुताबिक वाकई वो जला हुआ था। इसके बाद लड़की हस्बे साबिक फिर मुर्दा हो गई। हैरत अंगेज हकीकत सुनकर लोगों के सर अकीदत से झुक गए और खुश नसीब आबद की इस दर्दनाक रहलत पर सभी तासुफ व हसरत करने लगे। जब उनके लिए कब्र खोदी गई तो उससे मशको अंबर की लपटें आने लगीं। जो ही दोनों के जनाजे लाए गए तो आसमान से सदा आने लगी कि सब्र करो, यहाँ तक कि उन पर फरिश्ते नमाजे जनाजा पढ़ लें।
تدفین کے بعد اللہ رب العالمین نے خوش نصیب عابد کی قبر پر چنبیلی کو اگایا۔ پھر لوگوں نے قبر پر ایک خطبہ آویزاں پایا جس میں کچھ اس طرح مضمون تھا: بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کی طرف سے اپنے بندے اور ولی کی طرف سے میں نے اپنے فرشتوں کو جمع فرمایا۔ جبرائیل علیہ السلام نے خطبہ سنایا اور میں نے 50,000 دلہنوں کے ساتھ جنت الفردوس میں اس اپنے ولی کا نکاح فرمایا۔ میں اپنے فرما برداروں اور مقربوں کو ایسے ہی انعاموں سے نوازتا ہوں۔ بلکہ ناظرین، تاریخ میں یہ بھی بیان ہوا ہے کہ ایک عورت روز اپنی گلی میں ایک نوجوان کو دیکھا کرتی تھی، لیکن وہ نوجوان اس عورت کو دیکھے بغیر اپنا سر جھکا کر اس گلی سے گزر جاتا تھا۔ دیکھنے میں وہ نوجوان کسی مدرسے کا طالب علم لگتا تھا، لیکن نوجوان اتنا خوبصورت تھا کہ وہ عورت دیکھتے ہی اسے اپنا دل دے بیٹھی اور اب چاہتی تھی کہ وہ کسی طرح لڑکا اس پر نظر التفات ڈالے۔ لیکن وہ نوجوان اپنی مستی میں مگن سر جھکائے زیر لب کچھ پڑھتا ہوا روزانہ ایک مخصوص وقت میں وہاں سے گزرتا اور کبھی آنکھ اٹھا کر نہ دیکھتا۔ اس عورت کو اب ضد سی ہو گئی تھی۔ وہ حیران تھی کہ کوئی ایسا نوجوان بھی ہو سکتا ہے جو اس کی طرف نہ دیکھے، اور اسے ایسا سوچنے کا حق بھی تھا۔ وہ اپنے علاقے کی سب سے امیر اور خوبصورت عورت تھی، خوبصورت اتنی کہ جب وہ باہر نکلتی تو لوگ اسے بے اختیار دیکھنے پر مجبور ہو جاتے۔ اسے حیرت تھی کہ جس کی خوبصورتی کو دیکھنے کے لیے لوگ ترستے ہیں وہ خود کسی کو پسند کرے اور وہ مائل نہ ہو، اس کی طرف دیکھنا گوارا نہ کرے۔ اسے اپنی انا کی شکست اور خوبصورتی کی توہین پر وہ پاگل ہو گئی اور کوئی ایسا منصوبہ سوچنے لگی جس سے وہ اس نوجوان کو حاصل کر سکے اور اس کا غرور توڑ سکے۔ آخر کار شیطان نے اسے ایک ایسا طریقہ سمجھا دیا جس میں پھنس کر وہ نوجوان اس کی بات مانے بنا رہ نہیں سکتا تھا۔ بس اگلے دن جب وہ نوجوان اس گلی سے گزر رہا تھا تو ایک عورت اس کے قریب آئی اور کہنے لگی، بیٹا، میری مالکن تمہیں بلا رہی ہے۔ نوجوان نے کہا، اماں جی، آپ کی مالکن کو مجھ سے کیا کام ہے؟ اس عورت نے کہا، بیٹا، اس نے تم سے کوئی مسئلہ پوچھنا ہے، وہ مجبور ہے، خود باہر نہیں آ سکتی۔ نوجوان عورت کے ساتھ چلا گیا۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ وہ عورت اسے بلا رہی ہے، اس کا منصوبہ کیا ہے، وہ کیا چاہتی ہے۔ وہ تو اپنی فطرتی سادہ دلی کی وجہ سے اس کی مدد کرنے کے لیے اس کے گھر آ گیا۔ اس کے ذہن میں تھا کہ شاید کوئی بوڑھی عورت ہے جو اپنی کسی معذوری کی وجہ سے باہر آنے سے قاصر ہے۔ نوکرانی نے اسے ایک کمرے میں بٹھایا اور انتظار کرنے کا کہہ کر چلی گئی۔ تھوڑی دیر بعد کمرے میں وہی عورت داخل ہوئی۔ نوجوان نے فوراً بے اختیار اپنی نظریں جھکا لیں کیونکہ اندر آنے والی عورت بہت خوبصورت تھی۔ نوجوان نے پوچھا، جی بی بی، آپ کو کون سا مسئلہ پوچھنا ہے؟ عورت کے چہرے پر ایک شیطانی مسکراہٹ آ گئی۔ اس نے اپنے دل کا حال کھول کر رکھ دیا اور کہا، میری سب سے بڑی خواہش ہے کہ میں ایک دفعہ تمہیں حاصل کر لوں۔ نوجوان یہ بات سن کر کانپ گیا اور کہنے لگا، اللہ کی بندی، اللہ سے ڈرو، کیوں گناہ کی طرف مائل ہو رہی ہو؟ اس نے عورت کو بہت سمجھایا لیکن عورت پر تو شیطان سوار تھا اور اس نے کہا، یا تو تم میری خواہش پوری کرو گے یا پھر میں شور مچاؤں گی کہ تم زبردستی میرے گھر میں داخل ہوئے ہو اور میری عزت پر حملہ کیا ہے۔ نوجوان یہ بات سن کر بہت پریشان ہوا۔ اسے اپنی عزت کسی بھی طرح محفوظ نظر نہیں آ رہی تھی۔ اس کی بات مانتا تو گنہگار ہوتا، نہ مانتا تو لوگوں کی نظروں میں برا بنتا۔ وہ علاقہ جہاں لوگ اس کی شرافت کی مثالیں دیا کرتے تھے، وہاں پر اس پر اس قسم کا الزام لگ جائے، یہ اسے گوارا نہیں تھا۔ وہ عجیب مصیبت میں پھنس گیا تھا۔ دل ہی دل میں وہ اپنے اللہ کی طرف متوجہ ہوا اور اللہ سے مدد چاہی تو اس کے ذہن میں ایک ترکیب آ گئی۔ اس نے عورت سے کہا، ٹھیک ہے، میں تمہاری خواہش پوری کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن پہلے مجھے بیت الخلاء جانے کی حاجت ہے۔ عورت نے اسے بیت الخلاء کا بتا دیا۔ اس نوجوان نے اندر جا کر ڈھیر ساری غلاظت اپنے جسم پر مل لی اور باہر آ گیا۔ عورت اسے دیکھتے ہی چلا اٹھی، یہ تم نے کیا ظلم کیا؟ مجھ جیسی نفیس طبیعت والی کے سامنے اتنی گندی حالت میں آ گئے، دفع ہو جاؤ، نکل جاؤ میرے گھر سے۔ نوجوان فوراً اس کے گھر سے نکل گیا اور قریب ہی ایک نہر پر اپنے آپ کو اور اپنے کپڑوں کو اچھی طرح پاک کیا اور اللہ کا شکر ادا کرتا ہوا واپس مدرسے چلا گیا۔ نماز کے بعد جب وہ سبق میں بیٹھا تو تھوڑی دیر بعد استاد نے کہا کہ آج تو بہت پیاری خوشبو آ رہی ہے، کس طالب علم نے خوشبو لگائی ہے؟
वो नौजवान समझ गया कि अभी भी उसके जिस्म से बदबू नहीं गई और उस्ताद साहिब तंज कर रहे हैं। अब वो अपने आप में सिमट गया और उसकी आंखों में आंसू आ गए। थोड़ी देर बाद उस्ताद जी ने फिर पूछा कि ये खुशबू किसने लगाई है, लेकिन वो खामोश रहा। आखिरकार उस्ताद ने सबको एक एक करके बुलाया और खुशबू सूंघने लगे। इस नौजवान की बारी आई तो वो भी सर झुकाकर उस्ताद के सामने खड़ा हो गया। उस्ताद ने उसके कपड़ों को सूंघा तो वो खुशबू उसके कपड़ों से आ रही थी। उस्ताद ने कहा कि तुम बता क्यों नहीं रहे थे कि ये खुशबू तुमने लगाई है। नौजवान रो पड़ा और कहने लगा, उस्ताद जी अब और शर्मिंदा ना करें, मुझे पता है कि मेरे कपड़ों से बदबू आ रही है, लेकिन मैं मजबूर था। और उसने सारा वाकया उस्ताद को सुनाया। उस्ताद ने कहा कि मैं तुम्हारा मजाक नहीं उड़ा रहा, खुदा की कसम तुम्हारे कपड़ों से वाकई ऐसी खुशबू आ रही है जो मैंने आज से पहले कभी नहीं सूंघी, और यकीनन ये अल्लाह की तरफ से है कि तुमने अपने आप को गुनाह से बचाने के लिए अपने आप को गंदगी लगाना पसंद कर लिया, लेकिन अल्लाह ने इस गंदगी को एक ऐसी खुशबू में बदल दिया जो कि इस दुनिया की लगती ही नहीं। दोस्तों कहते हैं कि उस नौजवान के उन कपड़ों से हमेशा वही खुशबू आती रही। नाजरीन, इन वाकयात को बयान करने का मकसद सिर्फ ये है कि हमारे नौजवानों को कुछ सबक हासिल हो ताकि वो अपनी शर्मगाह की हिफाजत कर सकें। बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि आदमी सिर्फ 2 चीज़ों की हिफाजत कर ले तो मैं उसको जन्नत की जमानत दे सकता हूँ। पहली चीज़ जुबान की हिफाजत और दूसरी चीज़ शर्मगाह की हिफाजत है। ये 2 ऐसी चीज़ें हैं जो जिस्म को अजियत में मुब्तला कर देती हैं। लिहाजा आप आज ज़रूर सोचिएगा और मुझे अपने मन की आवाज़ से भी ज़रूर आगाह कीजिएगा। मुझे कमेंट सेक्शन में इंतज़ार रहेगा आपकी राय का। अपना और अपने ईमान का बहुत सा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।